बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद नबी तस्लीमा। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करता हूँ आप लोग अपने अपने घरों में अपनी अपनी जगहों पे अल्लाह पाक की रहमतों में होंगे। अल्लाह पाक हम सब पर अल्लाह अपनी रहमतें नाज़िल फरमाएँ। जो दोस्त अहबाब बुजुर्ग छोटे बड़े इस दुनिया से जा चुके हैं, अल्लाह पाक उनकी मग़फ़िरत फरमाए। दोस्तों, आज मैं वीडियो बनाने जा रहा हूँ। काफ़ी अरसे से वीडियो नहीं बनाई, बस कोई चल रहा था मसला मसाइल। तो आज मैं वीडियो जो बनाने जा रहा हूँ उसमें आपको एक नया आइडिया देने जा रहा हूँ जो इंतहाई कम कीमत में आप अपना कारोबार शुरू कर सकते हैं और अच्छे पैसे कमा सकते हैं। इस तरह है कि दोस्तों, आज हम पेपर सोप बनाने जा रहे हैं। पेपर सोप बनाने के लिए आप लोगों को और से ये वीडियो शुरू से लेकर आखिर तक देखना पड़ेगा, और इसमें यह होगा कि इस वीडियो को देख के आप शेयर ज़रूर कीजिए ताकि किसी का भला हो सके। जो थोड़े पैसे जिनके पास हैं वो अपना अच्छा काम कारोबार शुरू कर सके। वीडियो थोड़ी सी लंबी होगी, इसलिए मैं इसको ज़रा जल्दी से लपेटने की कोशिश करूँगा और कोशिश करूँगा आप लोगों को समझ आ जाए। उम्मीद करता हूँ मैं कोई चीज़ छुपाता नहीं हूँ, ना हिडन रखता हूँ, ना कोई ऐसा कोई चीज़ उसमें कोई ऐसा पेज रखता हूँ जिससे आप लोगों को समझ ना आए। कोशिश करता हूँ कि हर चीज़ आप लोगों को बिल्कुल ठीक तरीके से समझ आए ताकि आप लोग अपने घरों में अपनी अपनी जगहों पे बैठ के आराम से बना सके। अगर फिर भी समझ ना आए तो व्हाट्सएप नंबर मेरे हाज़िर हैं, उधर आप व्हाट्सएप कर लें, कॉल कर लें। अल्लाह इंशाअल्लाह ताला मैं कोशिश करता हूँ कि मैं हर बंदे की कॉल सुनूँ और अपना उसको बता सकूँ। सिर्फ ये है कि थोड़ी सी मसरूफियत होने की वजह से लेट ज़रूर हो जाता हूँ, लेकिन जवाब ज़रूर देता हूँ। ले जी, शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये शैम्पू बेस है, पानी है पहले जी हमारे पास 1000 ग्राम, ठीक है जी। उसमें हमने 100 ग्राम शैम्पू बेस डालना है जी। ये शैम्पू बेस हमने 100 ग्राम डाली है। एज़ यूजुअल हमने इसको मिक्स करना है अच्छे से, ठीक है जी। शैम्पू बेस और पानी को अच्छी तरह हमने मिक्स कर लेना है। जब तक ये यकजान नहीं होता हमने इसको छोड़ना नहीं, इसकी जान नहीं छोड़नी, ठीक है जी। इसको अच्छी तरह हम मिक्स करेंगे तो ये मिक्स होनी है, वरना ये मिक्स कोई नहीं होनी। ये टाइम लेती है। और इसके साथ ये बताता चलूँ, ये दोस्तों के मुल्क के हालात काफ़ी महसूस और परेशान कुन हो रहे हैं। हर बंदे को काम करना पड़ना है, आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसों, एक ना एक दिन हर घर के फर्द को काम करना पड़ना है। क्यों ना हम आज ही से काम करना शुरू कर दें। हाँ, अगर हम आज ही से काम करना शुरू करेंगे हमारे लिए आसानियाँ ही आसानियाँ होंगी, मुश्किलात इंशाअल्लाह ताला कम होंगी। सबसे मुश्किल चीज़ जो होती है वो आपकी मुआशी हालत होती है, ठीक है। जब घर में खाना शाना खुला हो, हर चीज़ खुली हो, तो फिर मुश्किलात कम हो जाती हैं, फिर ऐसा कोई मसला नहीं होता। इसलिए आज से काम शुरू करें और दिल लगा के करें और खूब अच्छी तरह करें ताकि हम आने वाली नस्लों को कुछ दे के जाएँ, ना कि हम ये बैठ के सोचते रहें कि आने वाली नस्लें हमारे लिए कुछ करेंगी। हमारे लिए कुछ नहीं करेंगी, हम उनके लिए कुछ करेंगे तो वो आगे बढ़ सकेंगे। शैम्पू बेस हमने 200 अच्छी तरह मिक्स करना है इसमें, ये बहुत ज़रूरी है। जब तक शैम्पू बेस अच्छी तरह मिक्स नहीं होगा हमारा मामला सेट नहीं होगा, ठीक है जी। जैसे जैसे शैम्पू बेस मिक्स होता जाएगा पानी में, ये थोड़ी सी झाग भी बनाएगा, सारा कुछ करेगा, लेकिन उससे परेशान नहीं होना आपने, ठीक है जी। शैम्पू बेस के साथ हमने कोको बटाइन इसमें डालनी है जी। कोको बटाइन तकरीबन हम इसमें डालेंगे 10 ग्राम, ठीक है जी, वो डालिए। उसके बाद हमारे पास ग्लिसरीन है, ग्लिसरीन हम इसमें 10 ग्राम डालेंगे। साथ साथ मैं डालता जाऊँ ताकि आप लोगों को पता चलता जाए। 10 ग्राम हमने ग्लिसरीन डाली है। अब हम कोको बटाइन डालेंगे इसमें, तकरीबन ये 10 से 15 ग्राम होगी, ठीक है जी। फिर हम केडी इसमें मिक्स करेंगे ताकि इसको हम थिक कर सकें। SLS था हमारे पास जो हमने लिक्विड में पहले मिक्स करके रख लिया, 5 ग्राम हम SLS डालेंगे, ठीक है जी। ये देखिए अच्छी तरह हमने इसको मिक्स करते जाना है। फिर खुशबू है हमारे पास, खुशबू भी हमने इसमें डालनी है, मिक्स करनी है अच्छे तरीके से। जब तक हमारे पास चीज़ें अच्छी तरह मिक्स नहीं हो जाएंगी हम लोग कामयाब नहीं हो सकते। सारा ज़ोर मेरा मिक्सिंग पे होता है, और जब तक मिक्सिंग अच्छी होगी। अच्छा, ये खुशबू है हमारे पास बेबी केयर वालों की, ठीक है, मैंने वो इसमें डाल दी है। 3 ग्राम हमने खुशबू डाली है।
اس کا کلر تھوڑا سا خوشبو ڈالنے سے تھوڑا سا ڈیفرنٹ ہو گیا ہے، اس سے پریشان نہیں ہونا آپ نے بالکل بھی، کیونکہ ہم نے بنانا ہے پیپر سوپ، ٹھیک ہے جی۔ اب اس کے لیے ہم نے اس میں یہ تقریباً مکس ہو چکا ہے، اس میں ہم ڈالیں گے کیڑی، تھوڑی تھوڑی کیڑی ہم ڈالیں گے اور ساتھ ساتھ اس کو مکس کرتے جائیں گے تاکہ یہ اچھی طرح مکس ہو جائے اور ٹھیک ہو جائے۔ سن لیں دوبارہ، 1000 گرام پانی تھا، 10 گرام اس میں گلیسرین تھی، 20 گرام کوکو بٹائن تھی، 3 گرام ہم نے اس میں خوشبو ڈالی ہے، اور اپنا کوئی 50 گرام کیڑی ڈلے گی اس میں، ٹھیک ہے جی۔ اور اس کو ہم نے مسلسل مکس کرتے جانا ہے، جب تک یہ مکس نہیں ہوگا ہمارا کام اچھے سے نہیں ہوگا۔ میں نے اس لیے جلدی ہر چیز مکس کر دی ہے تاکہ آپ کا ٹائم بچ سکے۔ لوگ بہت کہتے ہیں یہ بولتا بہت ہے، بولنا کم کرے، ہم اس کی ویڈیو آگے کر دیتے ہیں، پیچھے کر دیتے ہیں، یہ ہے وہ ہے، اور یار نہیں دیکھنی، جس نے نہیں کچھ کرنا اس نے نہیں کرنا، جس نے کرنا ہے اس نے ایک تنکے سے بھی سیکھ لینا ہے۔ دیکھیں یہ ہم لوگوں نے اس کو تقریباً مکس کر لیا، شیمپو بیس تھوڑی سی رہ گئی ہے مکس ہونے والی، اس کو میں مکس کر رہا ہوں۔ بات یہ کر رہا تھا میں کہ لوگ کہتے ہیں جی بولتا بہت ہے، فلانا ہے، ٹمکانا ہے، پتہ نہیں یار، جس نے سیکھنا ہے اس نے ایک لفظ سے سیکھ جانا ہے، جس نے نہیں سیکھنا بے شک وہ 10 سال کی تقریر سنتا رہے، اس نے کھ نہیں سیکھنا، وہ تنقید برائے تنقید ہی کرے گا اور اس نے کرنی ہی کرنی ہے، کیونکہ اس کو آتا ہی وہ ہے، جو آتا ہے اس نے وہی کرنا ہے، جس کو نہیں آتا اس نے سیکھ جانا ہے، اور جو سیکھ گیا وہ کامیاب ہو جائے گا۔ اور اس میں ایسا کوئی معاملہ نہیں کہ میں کوئی چیز ہڈن نہیں رکھتا، ہر چیز آپ لوگوں کے سامنے کھل کے بتاتا ہوں، جو ویڈیو میں ہوتا ہے۔ میرے پاس جو لوگ آتے ہیں اتوار کو، سنڈے کو، وہ ان کو بھی میں یہی کچھ سکھاتا ہوں۔ بلانے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ جب آپ اپنے ہاتھوں سے کریں گے تو آپ کو زیادہ سمجھ لگے گی، جب تک آپ اپنے ہاتھوں سے نہیں کریں گے تو آپ سمجھ نہیں پائیں گے۔ بہت سارے دوست کہتے ہیں جی ہمیں واٹس ایپ پہ کلاسیں دے دیں، فلانا، کہتے ہیں یار جو سیکھنے کے لیے باہر نہیں آ سکتا نا وہ گھر بیٹھ کے بھی کچھ نہیں کر سکتا، سیدھی اور صاف بات ہے۔ سیکھنے کے لیے نکلنا پڑتا ہے، جو بھی ہو جیسے بھی ہو ٹائم نکالنا پڑتا ہے، ٹائم نکالیں گے تو سیکھیں گے، جب تک آپ نے ٹائم نہیں نکالنا آپ سیکھ نہیں سکتے، یہ میری پکی لکھی پڑی بات ہے۔ اچھا جی یہ دیکھیں یہ ہمارا محلول تیار ہو گیا ہے تقریباً، اس میں صرف اور صرف شیمپو بیس تھوڑی سی رہتی ہے، ٹھیک ہے، جو ایسا انشاءاللہ تعالی وہ بھی ہو جائے گی، مکس ہو جائے گی، اور جیسے جیسے وہ مکس ہوگی ویسے ویسے ہمارا کام تقریباً تیار ہو جائے گا۔ اب اچھا اگلا پروسیجر ہمارا کیا ہے، یہ تھوڑی سی کیڑی میں اور ڈال دیتا ہوں تاکہ اس کو ذرا تھک کیا جا سکے۔ ٹھیک اس لیے زیادہ کر رہا ہوں کہ آرام سے یہ جلدی سوکھ جائے گا، اگر یہ زیادہ دیر لگے گا، ویسے بھی 3-4 گھنٹے میں یہ پیپر سوکھ جاتا ہے، ٹھیک ہے جی۔ یہ دیکھیں یہ ہم نے اس کو محلول ہم نے تیار کر لیا ہے۔ اب اس کے لیے ہم نے کیا کرنا ہے، یہ ہے میرے پاس بٹر پیپر، یہ 2-3 بٹر پیپر میں نے کل منگوائے تھے تاکہ آپ لوگوں کو سمجھا سکوں۔ یہ بٹر پیپر وہ ہوتے ہیں جس میں شاورما لپیٹا جاتا ہے جی، ٹھیک ہے۔ یہ ٹرے میں نے ایک اسٹیل کی رکھی ہوئی ہے، اس پہ میں یہ بٹر پیپر رکھ کے یہ دیکھیں سمپلی میں نے اس کو رکھ لیا، ٹھیک ہے۔ اب میں نے کیا کرنا ہے، یہ میرے پاس ایک پینٹ والا برش ہے جی، پینٹ والا برش ہے، اس کو میں نے اچھی طرح ڈپ کرنا ہے، ڈپ کرنے کے بعد میں نے اس بٹر پیپر پہ لگانا شروع کر دیا۔ یہ دیکھیں جی یہ بٹر پیپر پہ میں نے اس کو لگانا شروع کر دیا جس طرح پینٹ کرتے ہیں، یہ دیکھیں، ٹھیک ہے جی۔ یہ دیکھیں کوئی اس میں کوئی مہارت والی بات نہیں، کوئی کچھ نہیں، کوئی ایسا نہیں کہ جی ادھر سے پینٹ اچھا ہوا ہے تو ادھر سے نہیں، یہ کوئی پینٹ شینٹ نہیں، ہم نے صرف اس کو پیسٹ کرنا ہے، ٹھیک ہے جی۔ یہ ہو گیا، دھیان دیں کہ بٹر پیپر آپ کا سیدھا رہنا چاہیے، پھٹنا۔ اچھا جب یہ سوکھ جائے گا نا جی، یہ 2-3 گھنٹے لگے گا سوکھنے کو، جب یہ سوکھ جائے گا تو پھر آپ نے اس کو کاٹ لینا ہے چھوٹے چھوٹے ٹکڑوں میں، ٹھیک ہے۔ جب یہ چھوٹے چھوٹے ٹکڑوں میں کٹ جائے گا تو پھر آپ نے اس کو کاپی نما بنا لینا ہے، اوپر اور نیچے گدا لگا کے اس کو اسٹیپل کر دینا ہے۔ یہ کچھ 10-20 پیپر ہوتے ہیں ایک اس میں، اور یہ میرا خیال آپ کا 7-8 روپے کا ٹوٹل خرچہ ہے، 30-40 روپے کا سیل ہوتا ہے، بہترین بزنس ہے۔
अगर आप करना चाहें तो जब ये खुश होगा और छोटा सा पेपर, ये होता है सफ़र के लिए इस्तेमाल। लोग कहीं जाते हैं तो ये बट अपना जो है पेपर सोप साथ ले लेते हैं और इसको साथ ले जाते हैं। जब इन्होंने कहीं हाथ साथ धोने, एक पेपर दो पेपर फाड़े, अपने हाथों पे लगाए, पानी के साथ धो के वापस आ गए, साबुन कैरी नहीं करना पड़ता। ये हमने इसको बना दिया है। अब ये 2-3 घंटे लगेगा सूखने के लिए। जब ये सूख जाएगा तो इसके आपने छोटे छोटे टुकड़े कर लेने। ये था आज का बिज़नेस आइडिया। आप करने वाले बने, हम नए नए आइडियाज़ आपको देते जाएंगे। अल्लाह पाक हम सब का हामी और नासिर हो। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक फौज पाइंदाबाद।